डीजल 7 रुपए सस्ता, हुकूमत का पेट्रोल की कीमत बरकरार रखने का ऐलान। आइंदा 15 रोज के लिए पेट्रोल की कीमत में इजाफा या कमी नहीं की गई। 15 दिसंबर तक पेट्रोल की कीमत 281 रुपए 34 पैसे फी लीटर बरकरार रहेगी। डीजल 7 रुपए कमी के बाद 289 रुपए 71 पैसे फी लीटर हो गया। लाइट डीजल 4 रुपए 52 पैसे, मट्टी का तेल 3 रुपए 82 पैसे फी लीटर सस्ता हो गया। 12 बजते ही कीमतों का इत्तलाक हो गया। उधर ओगरा ने एलपीजी की कीमत में 3 रुपए 82 पैसे फी किलो इजाफा कर दिया। नई कीमत 254 रुपए 86 पैसे फी किलोग्राम मुकर्रर पड़ गया, क्योंकि कोई उनकी बहनें भी साथ थी, तो हमारी बल्कि अच्छी खासी वहाँ पे मसला पड़ गया था। अच्छा। तो वो जी वहाँ काफी सारा इशू खड़ा हो गया था। मैं हैरान रह गई थी। फिर मैंने ज्यादा मुनासिब समझा ही नहीं कि मैं उन लोगों से ज्यादा बहनों से बात करूं। बस मैंने सबको कह दिया कि जी मेरे तो सारे केसेस वही करेंगे और आपके जितने अब होंगे, जो मैं नहीं समझूंगी कि अब ये लेट हो रहा है, तो वो मैं उन्हीं को दूंगी। चले वो कहती हैं कि मेरे साथ तो इसने बदतमीजी की है। इक्तदार के लिए भाभी और नंदे आमने सामने। चेयरमैन पीटीआई की अहलिया ने तबले जंग बजा दिया। बुशा बीबी और लतीफ खोसा की ऑडियो लीक में होश रुबा इंकशाफात। साबिक खातून अव्वल ने तीनों नंदों के खिलाफ शिकायत के अंबार लगा दिए। खूब दिल के फफोले फोड़े। लतीफ खोसा से टेलीफोनिक गुफ्तगू में कहा कि ये कौन होती हैं पूछने वाली। कहती हैं हम पूछने गई थी कि आपने जहर वाली लाइन क्यों लिखी है। इन तीनों को आपके दफ्तर पहुंचने की क्या जरूरत थी। मैंने मुनासिब नहीं समझा कि इनसे ज्यादा बात करूं। लतीफ खोसा बोले कि खान साहब की बहनें कहती हैं कि आपने बदतमीजी की। बुशा भी तुम्हारे और 9 मई से मुताल्लिक बहुत बुरा भला कहा। खान साहब को कह दिया मेरे केसेस लतीफ खोसा ही लड़ेंगे। फिर मैं उठकर आ गई। अवाम को इल्म है ये सियासत के शोबाज हैं। बिलावल भुट्टो की फिर नून लीग पर तंज के तीरों की बारिश। हम मौसमी जमहूरियत पसंद नहीं, हुकूमत में हो या अपोजिशन में आइन का तहफ्फुज करते हैं। मुस्लिम लीग नून और पीटीआई 18वीं तरमीम खत्म करने का नारा लगाते हैं। 18वीं तरमीम का खात्मा चाहने वाले सूबों के वसाइल पर डाका मारना चाहते हैं। पीपल्स पार्टी इस साजिश को कामयाब नहीं होने देगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का कोयटा में यौम तासीस जलसे से खिताब में कहना था कि मुल्क को नई सोच, सियासत और नए मिसाके जमहूरियत की जरूरत है। नौजवानों को नफरत और इंतकाम की पुरानी सियासत को दफन करना पड़ेगा। ऐसी सियासत करना होगी जिसमें इत्तेहाद का सोचें, तकसीम का नहीं। दूसरी जमातें अशराफिया की और पीपल्स पार्टी आवाम की नुमाइंदगी करती है। इंशाअल्लाह पीपल्स पार्टी ही आने वाला इलेक्शन जीतेगी। बलोचिस्तान समेत मुल्क भर के आवाम की किस्मत बदलेंगी। मुल्क को आगे ले जाने वाले लीडर को पीछे खींचने वाली बहुत सी ताकतें मौजूद। हमें उन कुव्वतों से डर नहीं बल्कि आवाम से उम्मीद है। मुल्क की बेहतरी का फॉर्मूला पीपल्स पार्टी के सिवा किसी के पास नहीं। बिलावल भुट्टो पाकिस्तान का कम उम्र तरीन वजीर आजम बनेगा। आसिफ जरदारी का बड़ा दावा। कोयटा में पीपल्स पार्टी की यौम तासीस से खिताब करते हुए कहा कि कौम को लीडर चलाते हैं और बिलावल भुट्टो बेहतरीन लीडर साबित होंगे। मेरे बेटे ने पहला नौजवान वजीर खारिजा बनकर मुल्क की इज्जत बुलंद की। बिलावल को नौजवानों और मुस्तकबिल का लीडर बनाना है, उसकी सपोर्ट करनी है। जो हमें आता है वो बिलावल को सिखाना है। मेरे बच्चों ने आपकी धरती पर रहना है, यहीं बड़े होना है। आपने बिलावल, आसिफा और मैंने मिलकर पाकिस्तान बनाना है। इस्लामाबाद को नजर नहीं आता कि मुल्क का दिल बलोचिस्तान है। अगर पाकिस्तान को बनाना है तो बलोचिस्तान को मजबूत करना है। क्या पीटीआई बिखर गई? कौन होगा चेयरमैन पीटीआई? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसके इशारों पर चल रही है? गुज़श्ता 2 रोज से जारी चहमगोइयों के बाद अबूरी चेयरमैन के लिए बैरिस्टर गौहर का नाम सामने आया। पार्टी तर्जुमानों के बयानात में तजादात सामने आने लगे। बैरिस्टर गौहर को खान साहब की मर्जी के बगैर चेयरमैन पीटीआई नामजद किया गया। शुएब शाहीन और लतीफ खोसा ने इल्जाम लगा दिया। पीटीआई के 2 बड़ों की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद सवालात की भरमार हो गई। बैरिस्टर गौहर का नाम किसकी मर्जी से उनके नाम का कुरा निकाला गया? पीटीआई के अंदर से साजिश कौन कर रहा है? पीटीआई की कानूनी टीम भी तकसीम, आखिर चल क्या रहा है?
آج فتنہ مکافات عمل کا شکار ہے. اس فتنے کو ملک پر مسلط نہیں ہونے دیں گے. 12واں کھلاڑی کہہ کر مذاق اڑانے والا بتائے کہ کون ہے 12واں کھلاڑی. پہلے ہی کہا تھا یہ یہودی ایجنٹ ہے, اس کو لایا جا رہا ہے. مولانا فضل الرحمان کی چیئرمین پی ٹی آئی پر لفظی گولہ باری. سربراہ جے یو آئی نے لاڑکانہ میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ نیب کا چہرہ بے نقاب ہو چکا. جب یہ ادارہ بنا تب ہی کہا تھا کہ یہ سیاسی انتقام کا ادارہ ہے. قوم کو کہتا ہوں کبھی ہم فقیروں کی بھی مان لیا کرو. دس سال میں خیبر پختونخوا کو کنگال صوبہ بنا دیا گیا. بی آر ٹی اور بلین ٹری سونامی کے نام پر بدترین کرپشن اور لوٹ مار جاری رہی. 350 ڈیم تو نہ بن سکے, قوم کو قدم قدم پر ڈیم فول بنایا گیا. مریم نواز کے پی ٹی آئی پر تاک تاک کر وار. یوتھ کوارڈینیٹر سے خطاب میں کہا کہ 10 سال میں ایک اسپتال, ایک کالج, ایک یونیورسٹی نہ بن سکی. یہ تبدیلی آئی کہ خیبر پختونخوا حکومت کے پاس تنخواہیں اور پینشن دینے کے پیسے نہیں. نون لیگ اقتدار میں آئی تو خیبر پختونخوا کی 10 سال کی محرومیاں دور کرے گی. نواز شریف کی بریت کا فیصلہ فوری ہو گیا. کیا اب بھی ان کے لاڈلے ہونے میں کوئی شک ہے؟ چودھری پرویز الہی کا کہنا ہے کہ شریف برادران عوامی عدالت میں اپنے کرتوتوں کا حساب دینے کے لیے تیار رہیں. مہنگائی کے شہنشاہ شہباز شریف کو الیکشن میں لگ پتا جائے گا. یہ جو بھی ہتھ کنڈے استعمال کر لیں عوامی غصے سے نہیں بچ سکیں گے. دوسری جانب پرویز الہی کی گاڑی کو عدالت میں آتے ہی حادثہ. پی ٹی آئی رہنما محفوظ رہے. سرکاری گاڑی کی ٹکر کا ازالہ پرویز الہی نے اپنی جیب سے کیا. نون لیگ کے 2 رہنماؤں میں ٹھن گئی. دانیال عزیز نے احسن اقبال کو مہنگائی کا ذمہ دار قرار دے دیا. کہا کہ احسن اقبال سابق حکومت میں پرائس مانیٹرنگ کمیٹی کے چیئرمین تھے. وہ ریکارڈ توڑ مہنگائی پر قابو نہ پا سکے. غریب عوام کو زندگی گزارنے کے لیے مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. یہ احسن اقبال کی مکمل نااہلی اور ناکامی تھی. اس وجہ سے پارٹی کی ساکھ کو شدید نقصان پہنچا. پارٹی نے مہنگائی کا نوٹس نہیں لیا ورنہ احسن اقبال کو برطرف کر دیا جاتا. محسن سپیڈ کا کمال, ایک کے بعد ایک میگا پروجیکٹ کا افتتاح. اکبر چوک فلائی اوور 10 کی بجائے 7 ماہ سے بھی کم مدت میں مکمل. 1.1 کلومیٹر طویل 2 فلائی اوورز میں 10 پروٹیکٹڈ یو ٹرنز بنائے گئے ہیں. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ پوری کوشش ہے کہ عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف فراہم کریں. محسن نقوی کا رحیم یار خان کا دورہ. کچے کے علاقے میں ڈاکوؤں کے خلاف آپریشن کا جائزہ لیا. ڈاکوؤں کے مکمل خاتمے کے لیے گرینڈ آپریشن کا حکم دے دیا. بارش کے بعد پنجاب میں اسموک کا زور ٹوٹ گیا. نگران حکومت کا پابندیاں ختم کرنے کا اعلان. تعلیمی اداروں میں جمعے کی چھٹی ختم. آج معمول کے مطابق سکولز اور کالجز کھلیں گے. موسم سرما کی چھٹیاں 18 دسمبر سے 1 جنوری تک ہوں گی. موسمیاتی تبدیلی پر اقوام متحدہ کی کانفرنس کوپ 28 کا اجلاس دبئی میں آغاز. 200 سے زائد عالمی رہنماؤں کی شرکت. نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ پاکستانی وفد کی قیادت کریں گے. کانفرنس کی سائیڈ لائنز پر وزیر اعظم کی مختلف عالمی رہنماؤں سے ملاقاتیں متوقع. یوگینڈا والے بھی اب T20 ورلڈ کپ میں جلوہ افروز ہوں گے. کوالیفائنگ راؤنڈ میں یوگینڈا نے 6 میں سے 5 میچز میں کامیابی حاصل کی. کھلاڑی خوشی سے نہال, کامیابی پر خوب جشن منایا. پاکستانی باکسر عثمان وزیر کا ایک اور اعزاز. WBO یوتھ ورلڈ چیمپئن فائٹ جیت لی. عثمان وزیر نے مسلسل 12ویں فائٹ اپنے نام کی. تھائی حریف کو ہوم گراؤنڈ پر تیسرے راؤنڈ میں ناک آؤٹ کر دیا. عثمان وزیر نے اپنی فتح فلسطین کے مظلوم عوام کے نام کر دی. کراچی میں 4 روزہ 16ویں عالمی اردو کانفرنس کا آغاز. فلسطین میں اسرائیلی جارحیت کی مذمت میں 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی. صدر آرٹس کونسل محمد احمد شاہ نے استقبالیہ دیا. اور ساحر علی بگا ہار گئے. بازی فراڈیے جیت گئے.
پوش علاقے میں شاندار دفتر بنایا, زبان کی صفائی دکھائی, ساتھ انگریزی کا تڑکا لگایا, رینٹ پر گاڑی لے کر کسی اور کو چونا لگایا, 200 سے زائد شہریوں کو ماموں بنا ڈالا. احسن اعجاز نامی فراڈیے نے رینٹ پر لی گئی 3 گاڑیاں معروف گلوکار ساحر علی بگا کو فروخت کر دی. مخبری پر پولیس نے بھی بھیس بدلا, شکار بن کر دانا ڈالا. اپنی ہی گاڑی کا اشتہار دیکھا تو گینگ کو رنگے ہاتھوں پکڑ لیا.